बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। मुझे महमूद नियादी कहते हैं एंड अस्सलाम वालेकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। अपनी मोअज़्ज़िज़ नाज़रीन को कई दफ़ा वजाहत दे चुका हूँ कि मैं रनिंग कमेंट्री नहीं करता। उसके लिए इतने ज़बरदस्त और इतने बड़े बड़े यूट्यूबर्स मौजूद हैं, आप उनको सुन सकते हैं। मेरी कोशिश होती है कि कुछ नया भी आपको दिया जाए। मैं जानता हूँ कि मसरूफियात की वजह से जो किताब का पढ़ना है वो बिल्कुल नापैद हो चुका है, तो मैं आप लोगों के लिए किताबें खंगालता हूँ, उसमें से मखसूस टॉपिक्स लेता हूँ आपकी दिलचस्पी के लिए और आपके सामने पेश करता हूँ। आप वाज़े तौर पे कमेंट्स में लिख दें, मेहरबानी करें कि सिर्फ खबरें डिस्कस की जाएं तो ठीक है, क्योंकि कमेंट्स आते हैं, या ये जो मेरा मिला जुला रुझान है ये तरीका आपको पसंद है तो भी लिख दें, लेकिन प्लीज़ कमेंट्स ज़रूर करें। अब आप कहते हैं सियासी खबरें आपके सामने हैं, यानी पूरा जो निज़ाम है वो झूठ पे खड़ा है, पूरा मुल्क झूठ पे चल रहा है। 8 फरवरी को आपने किसको वोट दिया? चले आपने नहीं दिया, आप पूछ लें किसी से, पड़ोसियों से, रिश्तेदारों से, खासकर पढ़े लिखे लोगों से कि उन्होंने किसको वोट दिया, जीत कौन गया, हुकूमत किसने बनाई, इमरान खान के साथ क्या हो रहा है अडयाला जेल में। आप रोज सुनते हैं मुलाकातों पे कभी पाबंदी और कभी पाबंदी उठा ली गई। दुनिया में मेरा ख्याल है कि सबसे ज्यादा मुंतकिम मिजाज, इंतकाम लेने वाली औरत यानी मरियम सफदर, वो वज़ीर आला बन चुकी है। इसलिए मैं ऐसे कहता हूँ कलेजा चबाने वाली। ये जब बात करती है तो जुबान से कलेजा चबाती है, यानी ऑन दी होल आपके सामने है। मुल्क पे गुंडा राज जो है ना वो लगा। हाँ, ये है कि तफसीलात हैं, अब ये हुआ, अब ये हुआ, अब ये हुआ। तो अगर आप वो सुनना चाहते हैं तो मैं भी उस पर ट्राई कर सकता हूँ। मैं भी एक रिपोर्टर हूँ। मेरा भी हर दूसरे तीसरे दिन सुप्रीम कोर्ट या इलेक्शन कमीशन या हाई कोर्ट में चक्कर लगता है। मैं भी जो है ना इनसे मिलता हूँ, यूट्यूबर से, लेकिन मैं ज़रा मुख्तलिफ करने की कोशिश करता हूँ कि बोझल ना हो। हर जो आप जो भी यूट्यूबर देखें वो आपको रंग बिरंगी। फिर अगली बात सनसनी, यानी मैं थंबनेल पे वही कुछ लिखता हूँ जो उसमें होता है। यानी रात को ये हो गया, रात को इमरान खान की रिहाई, आगे सवालिया निशान। आज जो है ना वो आर्मी चीफ ने ये कह दिया, बड़ी खबर, ब्रेकिंग न्यूज़। वही सारा कुछ वही है आपके सामने। क्या ब्रेकिंग न्यूज़ और क्या जो है ना वो। हाँ, जब कोई इतनी बड़ी खबर हो तो मैं कोई पीछे रहूँगा आपको बताने से? आपके सामने सारा कुछ, आपके सामने महंगाई आपके सामने, बेरोजगारी आपके सामने, हर बंदा या हर दूसरा बंदा डिप्रेशन का शिकार है, वो आपके सामने है, मुल्क के हालात आपके सामने हैं। तो यानी उस पे बहरहाल आपने कमेंट्स में बता देना है। अगर मेरा अंदाज आपको पसंद नहीं है तो आपको खुली इजाज़त है, आप मुझे बता दें, मैं उसको तब्दील करने की कोशिश करूँगा। आज अक्सा किल, यानी आपकी दिलचस्पी के लिए आपने बड़ा नाम सुना होगा सफ़ेद दाढ़ियों वाले। खासकर इसका कॉन्सेप्ट आया जब आपने अर्तुगरुल गाजी और उस्मान ये सीरीज देखी। तो आज मैं आपको बताना था आपको कि ये सफ़ेद दाढ़ियों वाले ये क्या चक्कर था, ये कौन थे। कोई भी मुल्क है ना दुनिया में, वो इंटेलिजेंसिया के बगैर वो नहीं चलता। यानी पाकिस्तान में देखें, आपकी जो प्रीमियर एजेंसी है वो ISI है, इसके अलावा MI है, इसके अलावा जो है ना आपकी वो IB है। आप इंडिया में चले जाएं उनके पास रॉ है, आप अमेरिका में चले जाएं उनके पास CIA है, FBI है, आप इधर जो है ना वो इंग्लैंड में चले जाएं उनके पास MI6 है, आप इजराइल में चले जाएं उनके पास जो है ना मोसाद है, रशिया के पास KGB है। इसी तरह मुख्तलिफ नाम है और ये अपनी एडमिनिस्ट्रेशन की मदद करते हैं, ये खबरें निकालते हैं, ये लोगों की टोह लगाते हैं। यानी आपको याद होगा कि कितना बड़ा जासूस वो ईरान की सरहद से कुलभूषण यादव की सूरत में पकड़ा गया, जो कि नेवल अफसर था इंडिया का,
اور وہ مبارک پٹیل کے نام سے وہ تاجر تھا اور پھر اس کا پورا نیٹ ورک پکڑ لیا گیا۔ یہ میں جدید ریاستوں کی بات کر رہا ہوں۔ اب آتے ہیں اقصی قل۔ اقصی قل کا مطلب ہے ایک انتہائی خوبصورت سفید داڑھی والا بزرگ، یعنی یہ جو ہے یہ دید کرکت، یہاں سے یہ سلسلہ شروع ہوا۔ دید کرکت ایک بہت عالم فاضل، بہت خوبصورت، بہت جو ہے وہ پڑھا لکھا بزرگ تھا ترکی میں، اور اس کی سب سے جو پہلی ملاقات ہوئی مکہ میں، اس وقت اسلام پھیل رہا تھا، رسالت مآب حضرت محمد مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم سے دید کرکت کی ملاقات ہوئی۔ وہاں پر اس نے اسلام سیکھا، کافی عرصہ وہاں پہ رہا، اور جو سب سے اہم بات تھی وہ یہ تھی کہ دید کرکت کو رسالت مآب صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے خوشخبری سنائی کہ قسطنطنیہ آپ لوگ فتح کرو گے، دنیا کا مشکل ترین جو ہے وہ محاذ، جس پہ عثمانی سلطان مراد نے 14 حملے کیے تھے اور 14 دفعہ ناکام ہوا تھا۔ یہ ایک علیحدہ بات ہے کہ پھر مہمت نے یعنی سلطان محمد فاتح نے المعروف قسطنطنیہ فتح کیا، لیکن پیغمبر نے دید کرکت کو یہ بات بتا دی۔ اب آگے چلتے ہیں۔ اسی دوران ترکی میں 40 قبائل کو متحد کر کے اور اوغوز خان، اتنی بڑی حکومت قائم کی اوغوز خان نے، یہ بھی آپ نے بہت نام سنا ہوگا ارطغرل غازی میں۔ بعض جو مورخ وہ تو یہ بھی لکھتے ہیں کہ قرآن میں جن ذوالقرنین کا ذکر ہے وہ یہی اوغوز خان ہے۔ بہرحال دید کرکت اسلام سیکھ کے مکہ سے واپس آئے، اور انہوں نے جب تعلیمات بتائیں اوغوز خان کو، تو اوغوز خان نے ظاہر ہے جادو وہ جو سر چڑھ کے بولے، اوغوز خان نے اسلام قبول کر لیا۔ اور جب دید کرکت نے قسطنطنیہ والی بات بتائی تو پھر اوغوز خان نے اس حدیث کو سچا ثابت کرنے کے لیے دن رات ایک کر دیا، اور وہاں سے ابتدا ہوئی اقصی قل یا سفید داڑھی والوں کی۔ پہلے ان کا جو ہے وہ 50 رکنی جو ہے وہ دستہ تیار ہوا۔ یہ نہ جنگوں میں شرکت کرتے تھے، نہ یہ سیاست میں حصہ لیتے تھے، یہ روپوش ہوتے۔ ان میں عالم، فاضل، ولی، بڑے بڑے سپہ سالار، اس کے علاوہ جو ہے نا فوجی، اس کے علاوہ جو ہے نا وہ اولیاء، عبادت گزار، متقی، ایک خاص کرائٹیریا تھا جس کے بعد آپ اقصی قل میں یا سفید داڑھیوں والوں میں شامل ہوتے۔ بہرحال جب حدیث کا پتہ چلا تو انہوں نے اس حدیث کو عملی جامہ پہنانے پر کام شروع کیا، اور دید کرکت کی قیادت میں یہ دستہ یا یہ انٹیلیجنس جو ہے وہ ترتیب پائی۔ سب سے پہلے یہ 40 قبائل تھے، روزانہ کوئی نہ کوئی مسئلہ ہوتا تو یہ جو ہے وہاں پہ مسائل حل کرواتے جرگے میں، اور انہوں نے کرتے کرتے سلجوکیوں کی مضبوط حکومت قائم کر دی۔ یعنی یہ آہستہ آہستہ پیش قدمی کر رہے تھے، اور ان کا جو نشان تھا وہ تھا سرخ سیب، یعنی سرخ سیب ان کا جو ہے وہ نشان تھا کوڈ ورڈ میں، اور ویسے جو ان کا لوگو تھا وہ سفید بھیڑیا تھا، یعنی جس طرح ہمارا پرچم ہے یا ترکی کا پرچم ہے، اسی طرح ان کا جو لوگو تھا وہ سفید بھیڑیا تھا، اور کوڈ ورڈ ان کا وہ تھا سرخ سیب۔ انہوں نے سلجوکیوں کی حکومت قائم کر دی، اور سب سے زیادہ انہوں نے مدد کی علاؤالدین کیقوباد کی، یعنی وہ جو ہے علاؤالدین کیقوباد آخری جو ہے نا وہ حکمران تھے۔ اس کے بعد طوائف الملوکی شروع ہو گئی، اور یہ پھر روپوش ہو گئے۔ پھر ان قبیلوں میں جو سب سے طاقتور قبیلہ تھا کائی، انہوں نے یہ اقصی قل نے اس پر جو ہے نا ان کی نظر پڑی، اور اس میں
काई में या काइयों में इनको करंट नजर आया। और ये भी आपको बता दूं कि देदे कुरकुत ने 200 साल की उम्र पाई, लेकिन ये एजेंसी तो बन गई। काई में खास बात यह थी कि जो काई के सरदार थे सुलेमान शाह, वो भी इसके मेंबर थे। जब सुलेमान शाह एक नदी में या नहर में गिरकर वो उनका इंतकाल हुआ, तो इन्हीं सफेद दाढ़ियों वालों ने कोशिश करके अर्तुगरुल गाजी को उसका जानशीन नामजद करवाया। फिर इन्हीं सफेद दाढ़ी वालों ने अर्तुगरुल को कहा कि वो सूत हिजरत कर जाए, जहां पे सलीबी और मंगोल वो हर वक्त शरारतें करते रहते हैं। अर्तुगरुल ने इनकी बात मानी और ये सूत चला गया वहां पे हिजरत करके। वहां पे इसने मंगोलों और सलीबियों के साथ जो कुछ किया वो आपने ड्रामे में भी देखा होगा, बहुत ज्यादा उनको शिकस्तें दी। उसके बाद क्या हुआ, उसके अर्तुगरुल के बाद सफेद दाढ़ियों वालों की कोशिश से उस्मान को कारा उस्मान, अरबी में कारा सामले को कहते हैं, काले को कहते हैं, जो उस्मान के नकूश थे वो तुर्कों की तरह वो भूरे या सुर्ख नहीं थे, बल्कि वो सामला था, इसलिए उसका मखसूस नाम था कारा। अभी भी तुर्की में जो है ना सामले के लिए या काले के लिए कारा इस्तेमाल होता है। बहरहाल उस्मान को इन्होंने वली अहदी दिला दी। फिर उसके बाद इन्होंने अपनी कोशिश तर्क नहीं की, यहां तक कि उस्मान ने वो मंगोलों को शिकस्त दी, बयाक वक्त सलीबियों को शिकस्त दी, और उस्मान ने इतनी बड़ी जो सल्तनत थी, जो खिलाफत थी, जो खिलाफत उस्मानिया के नाम से मशहूर हुई, इसमें उसके बेटे उरहान का और अलाउद्दीन अली जो उसके बेटे थे उनका भी बड़ा हाथ था, वो कायम हो गई। फिर सफ़ेद दाढ़ियों वाले रूपोश हो गए। ये बात ज़हन में रखें कि ये इंटेलिजेंसिया थी, ये इंटेलिजेंस एजेंसी थी, ये सीक्रेट पुलिस थी, लेकिन इनका तरीक़ाकार मुख्तलिफ था। ये कभी सामने नहीं आते थे, ये मालूमात पहुंचाते, ये अपने बंदे इंस्टॉल करते और फिर तुर्क सरदारों को कहते कि वहां चले जाओ, वहां तुम्हें हमारा बंदा मिलेगा। वो जो कीमती कागजात हैं वो वहां पे पड़े हैं, वो जो कीमती संदूक है वो वहां पे पड़ा है। बहरहाल सल्तनत उस्मानिया वो पूरी आबोताब के साथ चमकने लगी, लेकिन अक्सा किल या सफेद दाढ़ियों वालों का जो मुतमय नजर था, जो टारगेट था, वो कुस्तुनतुनिया था। वो अभी भी फतह नहीं हुआ था। उस्मान जो है ना वो गुजर गया, उसके बाद उरहान गुजर गया, एक लंबी लिस्ट है, मुराद इसमें आया, और फिर आया मेहमत। यानी मेहमत जो है वो सुल्तान मोहम्मद फातेह, यानी कुस्तुनतुनिया पे इतनी बमबारी करवाई मेहमत ने कि जो बड़ी बड़ी तोपें थीं उनके बैरल हीट की वजह से फट गए, लेकिन कुस्तुनतुनिया फतह नहीं हुआ। फिर मेहमत को एक सफेद दाढ़ी वाले ने आकर, यानी मेहमत जो है ना बिल्कुल उसने तस्बीह भी तोड़ के फेंक दी और एक किस्म का खुदकुशी करने वाला था कि वो खेमे के साथ टेक लगा के रो रो के सो गया। फतह नहीं हो रहा था कुस्तुनतुनिया। उस वक्त उसको ख्वाब में फिर एक अक्सा किल मिला और उसने कहा कि इसी दिन के लिए रिसालत माब सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के बहुत ही प्यारे साहबी जिनके घर सबसे पहले आपने क़याम किया था, हजरत अबू अयूब अंसारी, वो किले के साथ इसी दिन के लिए वो दफन थे कि तुम्हारे काम आए। मेहमत हड़बड़ा के उठ बैठा। जो जो वो अक्सा किल या सफेद दाढ़ी वाले ने रास्ता बताया था वहां पे मेहमत गया। हजरत अबू अयूब अंसारी की कब्र दरियाफ्त की और वहीं पे अंदर जाने का दरवाज़ा था। मेहमत वो सिपह सालार बना जिसने कुस्तुनतुनिया को फतह किया।
पैगंबर के ज़माने से लेकर और मेहमत तक इन अक्सा किल ने, इन सफ़ेद दाढ़ी वालों ने वो पल्ले बांधी थी हदीस के, जी कुस्तुनतुनिया आप लोग फतह करेंगे। और पैगंबर ने यह भी फरमाया था, रिसालत माब सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने, वो लश्कर बड़ा जबरदस्त होगा, उसका सिपह सालार बड़ा जबरदस्त होगा, नाम नहीं लिया था। और वाकई जब कुस्तुनतुनिया के दरवाजे खोले गए, मेहमत अंदर आया और आगे लोग रोते पीटते डरते, तो मेहमत ने कहा था जो मर्जी है करो, तिजारत करो, अपने मजहब पे चलो, इबादत करो, कोई किसी को नहीं पूछेगा। वो कुस्तुनतुनिया वो आज तक उस पे तुर्की का सुर्ख परचम लहरा रहा है। और वो हदीस के मुताबिक मेहमत ने फतह किया और फिर ये सफ़ेद दाढ़ियों वाले वही मकसद पूरा करके वो रूपोश हो गए। आखिरी खलीफा सेकंड लास्ट मेरा ख्याल है अब्दुल हमीद, उन्होंने फिर इक्सा किल को बनाने की कोशिश की, लेकिन बहुत देर हो गई थी। यूरोपी अपने गद्दार, उन्होंने इस कोशिश को नाकाम बना दिया और अक्सा किल जो है वो ये सफ़ेद दाढ़ियों वाले ये हमेशा के लिए जन्नत की तरफ सुधार गए। अब भी राय पाई जाती है कि ये जो मौजूदा सदर हैं, वज़ीर आज़म बल्कि रजब तैयब अर्दवान, इनके बारे में कहा जाता है कि कहीं ना कहीं पे इनकी अक्सा किल मौजूद है, कहीं ना कहीं पे अब भी वो अब फिर सफ़ेद दाढ़ियों वाले मौजूद हैं जो रजब तैयब अर्दवान की मदद करते हैं। जो रजब तैयब अर्दवान को, आप सिर्फ रजब तैयब अर्दवान के खिलाफ वो मिलिट्री कू देखें, यानी ये भी लोगों की राय है कि मिलिट्री के खिलाफ जो है वो नामालूम लोगों ने लोगों को बाहर निकाला। रजब तैयब अर्दवान तो तुर्की में थे ही नहीं, वो तो बाहर थे तुर्की से। ये भी राय है कि लोगों के घरों पे दस्तकें हुई और उनको बाहर से ये कहा गया कि बाहर निकलो, मिलिट्री कू को नाकाम बनाओ। लोग बाहर निकल आए। जब लोग बाहर निकले तो कोई नहीं होता था। मैंने आपको बताया ना, ये डायरेक्ट सियासत में या लड़ाई में बिल्कुल ही नहीं आते थे, सारी जिंदगी नहीं आए। लेकिन ये बात आपके सामने है कि लोग बाहर आ गए, लोगों ने मिलिट्री कू नाकाम बना दी, बल्कि शहीद छतरोल की फौजियों की कि तुम लोग कौन होते हो बार बार अटैक करने वाले और बार बार कब्जा करने वाले। रजब तैयब अर्दवान थे ही नहीं। तो अब भी कहा जाता है कि रजब तैयब अर्दवान के साथ अक्सा किल मौजूद हैं, सफ़ेद दाढ़ियों वाले मौजूद हैं जो उसका रास्ता हमवार करते हैं। दुआ करें कि पाकिस्तान में कोई ऐसा दस्ता तैयार हो जाए, ये अक्सा किल का या सफ़ेद दाढ़ियों वालों का, जो आलिम हों, जो आकिल हों, जो मुहब्बे वतन हों, जो सिपाही हों, सिपह सालार हों, रिटायर्ड ही से ही वो कोई दस्ता बन जाए और मुल्क को सीधी राह दिखाए। तो ये आपके सामने उम्मीद है आपको पसंद आया होगा। अक्सा किल या सफ़ेद दाढ़ियों वाले, दो नाम आपने याद रखनी है। एक दे दे कुरकुत जिसने ये शुरू किया था और जिसने पहली मुलाकात रिसालत माब सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से की थी, और फिर ओस खान जिनके बारे में कहा जाता है कि नूह के तीसरे बेटे हजरत नूह अलैहिस्सलाम के तीसरे बेटे याफिस का वो बेटा था ओस खान, और जिसने सारे कबाइल इकट्ठे करके, और ख़ास बात उनके बारे में ये भी कि कुरान में जिन जुल्करनैन का जिक्र है वो असल में ओस खान है। बहरहाल इस पे कोई मुहक्किक जो है वो रोशनी डाल सकता है। तो आज आपको ये दिलचस्प टॉपिक बताया कि ये भी एक इंटेलिजेंस एजेंसी थी, बल्कि बाज़ के रौ में है, और हमारी दुआ है कि इस किस्म की जो पाक और नेक वो एजेंसी है वो हमें भी मुयस्सर आ जाए। आपने कमेंट्स में वाक़े पे लाजमी लिखना है, और जो मैंने पहले बताया कि आया ये स्टाइल ठीक है या इसको चेंज किया जाए। अब बातें हैं कुत खाने पे, या अब बातें हैं गंदगी पे, हाथ मारने पे। यानी गंदगी में ये पाकिस्तान की सियासत जो है ना वो
گندگی ہے اس میں آپ نے ہاتھ مارنے، یا کوئلہ ہے اس پہ آپ نے ہاتھ مارنے، شرٹ بھی خراب کریں، ہاتھ بھی خراب کریں، منہ بھی کالا کریں۔ سکندر سلطان راجہ یعنی اس صدی کا سب سے بڑا لطیفہ ہے کہ سکندر سلطان راجہ وہ رشیا کے الیکشن میں جو پیوٹن جو ہے وہ لڑ رہے ہیں اور بھاری امید ہے کہ پیوٹن جیت جائیں گے، وہ وہاں پہ ایز اے مبصر گئے ہیں۔ اب اندازہ کریں یہاں پہ کیا پوٹی کی ہے، یہاں پہ کیا گھوں کی ہے 8 فروری کو، یہاں پہ کیا تماشا لگایا ہے، اور وہ ادھر مبصر گیا ہے۔ لیکن پیوٹن کو پیغام یہ دینا تھا کہ اگر پیوٹن ہارتے ہیں تو وہ سکندر سلطان راجہ کے سامنے چند ہڈیاں ڈالیں، یا ان سے وعدہ کر لیں کہ کینیڈا میں آپ کو ہائی کمشنر بنایا جائے گا، یا ان سے وعدہ کر لیں کہ ان کو امریکہ میں سفیر لگایا جائے گا۔ یہی رشوتیں ہیں، کوئی اگلی تو گارنٹی نہیں دی جا سکتی نا کہ نعوذ باللہ استغفر اللہ ہم تمہیں حوض کوثر سے پانی پلائیں گے یا ہم تمہاری سفارش وہاں پہ کروا دیں گے۔ کھوٹیاں تھی سن تد کھریاں، پیر میر علی شاہ، کھوٹیاں تھی سن تد کھریاں، وہاں پہ کھوٹیاں کھریاں اور کھریاں کھوٹیاں ہوں گی، وہ تو پیوٹن کہہ نہیں سکتا۔ ہاں دنیاوی طور پہ اس کے گلے میں پٹا ڈال سکتا ہے کہ یہ بسکٹ کھاؤ، یہ آج ہی تازے منگائے ہیں کتوں لے، یہ کھاؤ، فارم 47 میرا جاری کر دو اور پھر میں تاکہ صدر بن جاؤں۔ تو یہ لطیفہ ہے جی، سکندر سلطان راجہ وہ وہاں پہ مبصر بن کے گیا ہوا ہے، آپ کو مبارکباد دینی تھی۔ اور اگر پیوٹن ہارا تو فارم 47، اور یہ بھی شنید ہے کہ وہ پہلے امریکہ گیا ہے، وہاں اس نے ٹرمپ کا بندوبست کیا ہے، یا امریکہ جائے گا وہ ٹرمپ کو بھی فارم 47 دے گا۔ جاوید لطیف یہ ترجمان ہیں نواز شریف کے، اور یہ ترجمان ہیں ہندا کے چیف منسٹر کے۔ یہ کہتے ہیں کہ شہباز شریف کی جو حکومت ہے وہ کھٹ پتلی ہے۔ بڑا راز جی فاش کیا جاوید لطیف نے، ہمیں نہیں پتا کہ شہباز شریف کی اوقات کیا ہے، کہ شہباز شریف کھٹ پتلی ہے، یہ راز ہے۔ شہباز شریف پالشیا ہے، شہباز شریف مالشیا ہے، شہباز شریف منہ سے بوٹ چمکاتا ہے، شہباز شریف ہے کون؟ تو ہمیں پتہ ہے وہ کھٹ پتلی ہے، لیکن ابھی سے آپ کو بتا رہا ہوں، ابھی 10 دن نہیں ہوئے اور انہوں نے اپنا مورا اتار دیا ہے کہ وہ ابھی سے بتانا شروع کر دے کہ جی یہ تو کھٹ پتلی ہے، ملک ان سے چلنا نہیں ہے، تو بائی پھیرنی ہے انہوں نے۔ وہ نواز شریف کے آنگڑو بانگڑو وہ آ گئے ہیں، اشتہاری فراری بھگوڑے وہ پہنچ گئے ہیں، عدالتیں پہلے مینج تھیں۔ اور پاکستان کی جب بھی کبھی تاریخ لکھی گئی، اور خدا نخواستہ میرے جیسے مورخ سے لکھی گئی، تو عدلیہ سارا گھوم پھر کے عدلیہ پہ بات آئے گی۔ وہ آپ کے بڑے پیارے صحابی تھے، میرا خیال ہے حضرت انس تھے، بنو مخزوم کی عورت وہ چوری کے، پرانا واقعہ لیکن بتانے میں کوئی حرج نہیں ہے، آپ کا ایمان تازہ ہوگا۔ بنو مخزوم بڑا کھڑپینچ قبیلہ تھا، اور بڑے کھڑپینچ خاندان کی خاتون چوری کرتے پکڑی گئی۔ یہاں دیکھیں نا، سارے بڑے خاندان چور ہیں، میں تو الحمدللہ چور نہیں ہوں، آپ تو چور نہیں ہیں، بڑے خاندان چور ہیں، بھٹو خاندان، زرداری خاندان، شریف خاندان، چودھری خاندان، مولانا خاندان، یعنی یہ مینگل خاندان، بزنجو خاندان، سارے بڑے خاندان چور ہیں۔ تو یہ اس وقت سے موجود ہے۔ بہرحال بنو مخزوم کی عورت چوری میں پکڑی گئی، اور اتفاق سے نام تھا فاطمہ، سزا اتر چکی تھی ہاتھ کاٹنے کی۔ حضرت انس کو اپروچ کیا گیا، آپ کے منہ بولے بیٹے تھے، حضرت انس نے سفارش کر دی، تو آپ نے فرمایا کہ انس یہ تو بنو مخزوم کی فاطمہ ہے، اگر میری بیٹی یعنی وہ بیٹی ساری کتابیں لکھتی ہیں کہ جن کے آنے پر پیغمبر کھڑے ہو جاتے تھے، یعنی ایک قسم کے دونوں جہان کھڑے ہو جاتے تھے حضرت فاطمہ علیہ السلام کے لیے، آپ کھڑے ہو جاتے تھے کہ اگر میری وہ بیٹی بھی ہوتی تو یہی سزا تھی۔ جب کبھی تاریخ لکھی گئی، جب کبھی، اور مجھے تو یہ ڈر ہے
کہ جس طرح نئی نسل آ رہی ہے اور نئی نسل غصے والی بھی ہے، یہ ان کو قبروں سے نہ نکالیں، یقین کریں، ان کے فیصلے پڑھ کے، ان کے فیصلے دیکھ کے تو ان کو قبروں سے نہ نکال لیں، مجھے تو یہ ڈر ہے، حالانکہ اسلامی طور پہ جائز نہیں ہے۔ بہرحال عدلیہ نے ان کو کلیئر کر دیا ہے، بالکل جاؤ موجاں کرو، نئے سرے سے لوٹو، زیرو سے شروع کرو، کوئی اور فلیٹ خریدو۔ یہ ہم نے کیوں رکھے ہوئے ہیں 25 کروڑ؟ اسی دن کے لیے ہم نے رکھے ہوئے ہیں کہ نہ کو لٹو، انہاں تے بجلیاں نے بل پاؤ، گیساں نے بل پاؤ، انہاں تے دوائیاں تے جی ایس ٹی لاؤ، اس لیے ہم نے رکھے ہوئے ہیں۔ لٹو تے پھٹو، یہ مشاہد حسین سید نے کہا تھا جو ان کا سینیٹر ہے، لٹو تے پھٹو، جا یہی کہتے ہیں۔ ججوں کو ٹائم پہ تنخواہ ملتی ہے، ٹائم پہ مراد ملتی ہیں، ٹائم پہ پینشن ملتی ہے، ٹائم پہ ڈیزل پیٹرول ملتا ہے۔ تو بہرحال عدلیہ یاد رکھی جائے گی اور بیوروکریسی، یعنی جس بندے نے قوم کو بتایا کہ میرے خلاف سازش ہو رہی ہے وہ جیل میں پڑا ہے، جنہوں نے سازش کی وہ موجیں کر رہے ہیں، جو وہ لانتی، وہ پلید، وہ باجوا، وہ موجیں کر رہا ہے، اور جس کو دھمکی دی گئی یعنی جس کی حکومت ہٹائی گئی وہ جیل میں پڑا ہے۔ یہ عدلیہ ہے۔ بہرحال جی ابھی سے گراؤنڈ بن رہا ہے کہ نہ تھی جاگ دے رہنا، سادے تے نہ رہنا، جاوید لطیف کہہ رہا ہے۔ اور ایک اور لطیفہ آپ کو سناتے چلوں، جاوید لطیف نے کہا ہے کہ میرا حلقہ کھولیں۔ جاوید لطیف کو اگلوں نے کہا ہے کہ اس شرط پہ تمہارا حلقہ کھولتے ہیں پھر نواز شریف کا بھی کھولیں گے۔ پھر جاوید لطیف نے ہاتھ کھڑے کر لیے ہیں، انہوں نے کہا نہ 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 میرے ہی نہ کھولو، وہ نواز شریف کو کھولتے ہیں تو جاسمین راشد جیتی ہوئی ہے۔ دیکھا ہے کبھی ایسا ملک؟ سنا ہے کبھی ایسا لطیفہ؟ یہ چل رہا ہے۔ تو ابھی سے وہ کہہ رہے ہیں جی کہ شہباز شریف کھٹ پتلی ہے، اس کی جو باغیں ہیں، باغیں تو خیر اچھا لفظ ہے، اس کی جو سنگلیاں ہیں، وہ جو کتے کے پٹے میں گل ہوتا ہے اور سنگلی ہوتی ہے زنجیر، وہ سنگلیاں کسی اور کے ہاتھ میں ہیں، لہذا یہ کچھ نہیں کہا۔ ہمیں تو پہلے پتہ تھا 16 مہینے کیا پٹا، یہ 16 مہینے نہیں رہا تھا، یہی شہباز شریف تھا، کوئی تبدیل ہو گیا ہے؟ وہ یوٹیلیٹی سٹور پہ چھاپے مارنا اور وہی جو ہے نا وہ ڈرے ہوئوں کی لک دینا، اس طرح جنہیں نائی موچی دینے، تو ہمیں پتہ ہے پہلے بھی بھائی اس نے کیا کرنا ہے۔ انڈیا نے جی 1 سال میں 21 بلٹ ٹرینیں چلائی ہیں، لیکن کاش یہاں پہ 9 مئی نہ ہوتا، کاش ہم بھی چلاتے۔ یعنی ہم جب بھی ترقی کرنا جو ہے نا وہ شروع کرتے ہیں نا، آگے 9 مئی آ جاتا ہے۔ میں اس دن میرے بیٹے نے مجھے کہا کہ مجھے بیٹ لے دیں، میں نے دکان سے ہم گئے، میں نے بیٹ اٹھایا، اس کو جو ہے نا وہ بیٹ دیکھا، جب میں پیسے دینے لگا تو مجھے 9 مئی یاد آ گیا، پھر میں نے بیٹ واپس کر دیا۔ کل پرسوں جو ہے نا وہ پارک میں گئے کہ جی وہ فرمائش تھی، آپ کو پتہ ہے کس کی فرمائش ہوگی؟ ڈاڑھے لوگوں نے فرمائش آئی، میں شریف آدمی علیحدہ ڈرنا، ڈاڑھے بندے فرمائش کی تھی آگے پارک چلنا، اور ڈیٹ تھے تو ڈیٹ پہ چلے گئے، تو ڈیٹ پہ وہاں پہنچے، جو ہے نا وہ بڑا اچھا موسم تھا، لیکن میرے کو 9 مئی یاد آ گیا، میں پھر وہ چپ کر گیا۔ پھر جو ہے نا وہ مجھے حاجت ہوئی، یقین کریں وہاں پہ وہ کہہ رہے تھے کہ جی چھوٹا 20 روپے تے وڈا 50 روپے، مہنگائی آ گئی ہے، ادھر گیا ہوں، اندر جانے لگا ہوں تو 9 مئی یاد آ گیا، پھر اتھو واپس آ گیا۔ یعنی جیڑے کام ہاتھ پینا میرے کو 9 مئی یاد آنا ہے۔ یعنی افطاری تے کھجور مونچھ پائیے، 9 مئی یاد آ گیا ہے، پھر چپ کر کے باغ گیا۔ سویرے سیریے لے جڑا نے جو چیزاں اگو پیاں ایک نوالا توڑا ہے، 9 مئی یاد آ گیا ہے۔ میں تو ہوں جدے ہوئے نا میرے کو 9 مئی یاد آنا ہے۔ انڈیا نے 1 سال میں 100 بلٹس ٹرینیں جو ہے نا وہ 21 بلٹس ٹرینیں چلا دی ہیں، لیکن کاش اتھے 9 مئی نہ ہو گیا، کاش پھر دیکھو یہ ملک نے ترقی کرنا ہے۔ وہ کومنٹس جو پہلے بتایا اس پہ لازمی دینا ہے، سٹائل ٹھیک ہے یا رننگ کومنٹری کروں یا ویڈیو ٹھیک ہوتی ہے تو لازمی کومنٹس میں بتانا ہے۔ آپ کے لیے محنت کر رہا ہوں یار، روزی کے لیے بھی محنت کر رہا ہوں۔ اللہ پاک آپ لوگوں کو آسانیاں عطا فرمائے اور آسانیاں بانٹنے کی توفیق عطا فرمائے، اور یہ جو میں الٹا سیدھا بولتا رہتا ہوں، آپ کے کان کھاتا رہتا ہوں، وہ سب کچھ برداشت کرنے کا
بہت بہت شکریہ.